बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज कॉलेज से वापसी पर एकदम बारिश हो गई। मैं जो जल्दी जल्दी घर जाने के लिए तेजी से कदम उठाती जा रही थी, एकदम इतनी तेज बारिश को देखकर परेशान हो गई थी। मेरे साथ जाने वाली लड़कियों को उनके बाप और भाई बाइक और रिक्शा करवाकर लेने आ गए थे, जबकि मैं, जिसका भाई कोई था ही नहीं और बूढ़ा बाप इमाम मस्जिद होने की वजह से आज तक सिर्फ इज्जत ही कमा पाया था, इतना पैसा नहीं कि वो अपनी बेटी के लिए रिक्शा या वैन लगवा सकता। मैं अपना दिल महसूस कर रह गई और एक पुराने दरख्त के नीचे खड़े होकर बारिश रुकने का इंतजार करने लगी। मेरा नाम महानूर था। मुझको प्यार से मेरी दोस्तें मानो बुलाती थी और बाबा सिर्फ नूर कहकर पुकारते थे। मेरे बाबा हैदर अली एक अरसे से इस शहर की एक मस्जिद में इमाम थे। मेरी अम्मी भी घर में मोहल्ले की बच्चियों को कुरान पाक की तालीम देती थी, और जबकि मैं हाफिज कुरान थी। मैंने मैट्रिक पास करने से पहले ही कुरान मजीद हिफ्ज कर लिया था और अब मैं बीएससी की स्टूडेंट थी। मेरे वालिद एक ही स्कूल में इस्लामियात के टीचर थे और इमाम मस्जिद भी थे। इज्जत के साथ गुजर बसर हो रहा था, मगर कोई अय्याशी हम अफोर्ड नहीं कर सकते थे। बारिश में मुकम्मल भीग जाने की वजह से मुझ पर खूब कपकपी चढ़ रही थी। वैसे तो मैंने अबाया पहन रखा था, मगर स्कार्फ की जगह मैंने स्कूल यूनिफॉर्म का दुपट्टा पहन रखा था। मैं उसको निचोड़ने के लिए सड़क से थोड़ा हटकर पीपल के दरख्त की ओट लेकर अपना दुपट्टा सर से उतारकर जल्दी जल्दी निचोड़ने लगी, ताकि घर जाने के वक्त तक दुपट्टा कुछ सूख जाए, क्योंकि मेरे लंबे घने बाल सफेद दुपट्टे से नजर आ रहे थे। मैंने छोटी सी उम्र में ही हिफ्ज कुरान शुरू कर दिया था, इसलिए मैं अपने लिबास का खास ख्याल रखती थी कि मेरी बाज क्लास फेलोज ने भी आज तक मेरे सर के बाल नहीं देखे थे। ना मैंने कभी महंगे महंगे शैम्पू इस्तेमाल किए थे, ना कुछ और, मगर मेरे बाल बहुत लंबे और घने थे, जो कि मेरे घुटनों तक पहुंचते थे। मेरी अम्मा भी यही कोशिश करती कि किसी की नज़र मेरे बालों पर ना पड़े, क्योंकि अम्मा कहती थी कि अगर एक बार बालों पर किसी की नज़र पड़ गई तो ज़रूर नज़र लग जाएगी। मेरी अम्मी और अब्बू मुझसे बहुत प्यार करते थे। बेशक घर के हालात अच्छे ना थे, मगर वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते थे कि मेरी ख्वाहिशात और ज़रूरियात मेरे बोलने से पहले ही पूरी कर दी जाए। बचपन से ही गुर्बत और तंगदस्ती देख देख कर मेरे अंदर इतनी समझ बूझ पैदा हो गई थी कि मैंने कभी भी अपने वालिदैन पर कोई ऐसी ख्वाहिश नहीं ला दी थी जिसका बोझ वो उठा न सके। जब मैंने सर से दुपट्टा उतारा तो मुझको लगा जैसे कोई मुझको देख रहा हो। एक सर्द सी लहर मैंने महसूस की, मेरी रीढ़ की हड्डी तक। मैं एकदम कांप उठी। जैसे तैसे करके मैंने दुपट्टा अपने जिस्म पर फैला लिया। मैं दुआ कर रही थी कि बारिश हल्की हो और मैं घर को भागूं। अब उस दरख्त के नीचे खड़े होकर भी मुझको बेचैनी सी महसूस हो रही थी। मैंने इधर उधर देखा कि कोई जानने वाली लड़की अपने रिक्शा में जाती हुई नजर आ जाए, मगर अब सड़क पर इक्का दुक्का ही लोग थे। अंधेरा बहुत हो रहा था, बादल बहुत काले रंग के थे और जरा जरा देर में बिजली खूब जोर से गरज चमक रही थी। मैं बार बार अपनी आंखों में आने वाले आंसू साफ कर रही थी। मुझको बहुत ज्यादा खौफ आ रहा था। सन्नाटा, बारिश और बिजली की गन गरज। एकदम सड़क पर एक बूढ़ा रिक्शा वाला नजर आया, जो आहिस्ता आहिस्ता रिक्शा चला रहा था। उसने बिल्कुल मेरे सामने रुककर मुझको आवाज दी, बीबी, बारिश बहुत तेज होती जा रही है, कहाँ जाना है? आओ मैं तुम्हें छोड़ दूं। मैंने एक लम्हा सोचा कि मेरे पास तो किराया भी नहीं, मगर फिर खौफ की वजह से फौरी उसकी तरफ दौड़ लगा दी कि कहीं वो भी चला ना जाए। मैंने रिक्शा में बैठकर कहा कि बाबा, मुझको पुरानी मस्जिद के इमाम साहब के घर जाना है, वो मेरे वालिद हैं, और आप वहां रुक जाना, मैं घर से किराया लेकर आपको दे दूंगी। उसने कहा, बीबी, मैं उस तरफ ही रहता हूँ, घर जा रहा था, तुमको अकेला देखकर रुक गया, फिक्र मत करो। हम थोड़ी देर में घर पहुंच गए। सारा रास्ता खामोशी से कटा था। मैं उसको रुकने का बोलकर जल्दी से घर में घुसी। अम्मी बरामदे में खड़ी बेचैनी से इंतजार कर रही थी। मैंने उनको कहा, जल्दी से 100 रुपए दें, बाहर रिक्शा खड़ा है। जैसे ही मैं पैसे लेकर बाहर की तरफ आई, वहां कोई भी नहीं था। मैं हैरान हुई, क्योंकि मुझको रिक्शे की आवाज तक नहीं आई थी। मैं सर झटक कर अंदर आ गई। जल्दी जल्दी यूनिफॉर्म चेंज किया, बैग से सब बुक निकाल कर कपड़े पर फैला दी और बाल तौलिए में लपेट लिए। मुझको शदीद ठंड लग रही थी। अम्मी मेरे लिए खाना ले आई। मैंने देखा थोड़ी सी दाल और चपाती थी। मुझको याद आया, आज मेरी सब दोस्त आपस में बात कर रही थी कि उनके घर पकौड़े और तरह तरह के पकवान बनेंगे। बारिश में ये बातें सोचकर मेरे गले में आंसू अटक गए। मैंने अम्मी के साथ जल्दी जल्दी चंद नमाले लेकर अम्मी से कहा, अम्मी और भूख नहीं है,
अम्मी ने मेरी तरफ देखकर ठंडी सांस भरी और कहा, ठीक है बेटा। अम्मी बर्तन लेकर चली गई। मुझको कुछ देर आराम करने का कहकर मैं बिस्तर में घुसकर सो गई। मैं इतनी देर सोई रही कि मुझको रात को अम्मी ने जबरदस्ती उठाया। मेरी आंखें सुर्ख हो रही थी, सर में और कंधों में शदीद दर्द था। मैं कुछ देर गायब दिमागी से अपने बिस्तर पर बैठी रही। मुझको लगा कि मेरी खिड़की का पर्दा मुसलसल हिल रहा था। मैंने उठकर खिड़की चेक की तो वो बंद थी। मैं पर्दा बराबर करके बाहर आ गई। अब्बू अपने कमरे में थे, अम्मी किचन में। मैं मुंह धोकर किचन में आ गई। अम्मी आटा गूंद रही थी, दाल गर्म हो चुकी थी और मेरा दिल शदीद खराब था। अब फिर दाल देखकर इतनी देर में दरवाजा बजा तो अम्मी दरवाजा देखने गई। थोड़ी देर में वो अल्लाह का शुक्र अदा करती हुई वापस आई। उनके हाथ में खाने की थाली थी जो बहुत खूबसूरत दस्तरख्वान से ढकी हुई थी। अम्मी ने मुझको कहा कि बेटा देखो, तुमने दिन में भी खाना नहीं खाया था, ढंग से देखो तो अल्लाह ने कैसे सबब पैदा किया है। मैंने बहुत शौक से दस्तरखान हटाकर देखा तो उसमें महकते हुए चावल, खीर, गोश्त का सालन रखा था। मैंने अम्मी से पूछा कि अम्मी कौन था? तो अम्मी ने बताया कोई लड़का था, कह रहा था कि मोहल्ले में नए शिफ्ट हुए हैं, मेहमानों के लिए खाना बनाया था, थोड़ा ज्यादा बन गया था, सोचा मोहल्ले में पूछकर इमाम साहब के लिए दे जाऊं। इस रात हम तीनों ने खूब सैर होकर खाया और अल्लाह का शुक्र अदा किया। खाना खाकर हम तीनों जल्द ही सो गए। रात को एकदम मुझको प्यास लगी तो मैं पानी पीने उठी। जग में पानी नहीं था। मैं जग में पानी लेने जैसे ही बाहर निकली तो मैंने देखा कि कोई सफेद लिबास में मलबूस नीम के दरख्त के तने से टेक लगाए खड़ा था। मारे खौफ से मेरी हालत ऐसी हो गई कि ना मेरे कदम उठ रहे थे, ना मुंह से कोई आवाज निकल रही थी। मैं दरवाजे में ही जमी खड़ी थी कि एकदम उस शख्स ने गर्दन मोड़कर मेरी तरफ देखा। चांद की रोशनी छन छन कर उसके चेहरे पर पड़ रही थी। वो खूबसूरत नौजवान था, दाढ़ी से सजा हुआ चेहरा। उसने एकदम मुस्कुरा कर मेरी तरफ देखा। मैं एकदम से जैसे होश में आ गई। मुझको लगा जैसे वो कोई चोर है या फिर नुकसान पहुंचाने की नीयत से आया है। जैसे ही मैंने अम्मी के कमरे की तरफ देखा और उनको आवाज देने की कोशिश की तो मुझको लगा जैसे सर्द हवा का एक झोंका मुझको छू कर गुजरा है। मुझको शदीद ठंड लगी और मैंने कांपते हुए सामने देखा तो वहां कोई भी नहीं था। मैं चुपचाप वापस कमरे में आ गई। मैं दरवाजा अंदर से अच्छी तरह बंद करके जग को वापस अपनी टेबल पर रखने लगी तो देखा कि इसमें पानी था। मुझको समझ नहीं आ रहा था कि यह सब क्या था, नजर का धोखा, वहम या फिर सच में। मैंने पानी गिलास में लेकर एक दम पी लिया बिना सांस लिए। गिलास को वापस मेज पर रखा और आयतुल कुर्सी पढ़कर खुद पर दम किया और वापस सो गई। सुबह एतवार था इसलिए आंख नहीं खुली। अगली सुबह मैं सब कुछ भूल गई। अम्मी के साथ काम करवाते हुए मैंने देखा रात वाले बर्तन किचन में रखे हुए थे। मैंने किसी ख्याल के तहत देखा तो वो दस्तरख्वान रेशमी कपड़े का था। अजीब सी खुशबू आ रही थी। मैंने बर्तन धोकर रख दिए और फिर से काम में मसरूफ हो गई। अगली रात जब अम्मी खाना बनाने किचन में गई तो फिर से दरवाजा बजा। इस बार मैं दरवाजा खोलने गई तो देखा कोई ओट में खड़ा है, खाने का बर्तन लिए। उसने सिर्फ अपना हाथ आगे किया और बोला, मेरी अम्मी ने कहा है कि जब तक हम यहाँ किसी को जानते नहीं आप लोग ये खाना ले लिया करें, हदिया समझकर। उसकी आवाज बहुत खूबसूरत थी। मेरे दिल में एक तजस्सुस था कि मैं उस लड़के का चेहरा देखूं, मगर वो चेहरा दूसरी तरफ मोड़ कर खड़ा था। मैंने मुंह बनाया और उसको कहा कि अच्छा आप रुकें, कल वाले बर्तन भी ले जाएं। मैंने खाना अम्मी को पकड़ा दिया और बर्तन उठाकर उस नौजवान को देने आ गई। जानबूझकर कोशिश कर रही थी कि मैं उसका चेहरा देख सकूं। हालांकि मेरी तबीयत हरगिज ऐसी न थी, मगर दिल के मजबूर करने पर ना चाहते हुए भी मैं ये हरकत करना चाह रही थी। मैंने दरवाजा खोलकर इधर उधर देखा, कोई नहीं था। मैं मुंह ही मुंह में बुड़बुड़ा कर रह गई, अल्लाह आदमी था या जिन, देखो तो सही 1 मिनट में गायब हो गया। अभी मैं वापस मुड़ने ही लगी थी कि किसी ने अचानक मेरे हाथ से बर्तन ले लिया और एकदम दरवाजे से आगे बढ़ गया। उसने जाते जाते कहा, यूं अच्छी बात नहीं होती किसी को छुप छुप कर देखना। उसकी ये बात सुनकर एकदम मुझको ढेर सारी शर्म ने आ घेरा था। मैं भागकर किचन में आ गई। अगले रोज मैं सुबह कॉलेज चली गई। वापसी में उस दरख्त के साथ वही बाबा खड़ा था। उसने मुझको कहा, बीबी रक्षा घर की तरफ जा रहा है, मैं वहीं पिछली गली में रहता हूँ, खाना खाने जा रहा हूँ, आप कहो तो मैं छोड़ दूं आपको। मैंने ये एक लम्हा के लिए सोचा और फिर रक्षा में बैठ गई। ना जाने क्यों वो बूढ़ा मेरी तरफ सिर्फ एक बार देखता था और फिर सारा रास्ता खामोश रहता। मैं घर के सामने उतर गई। वो आज मेरे सामने ही रिक्शा लेकर पिछली गली की तरफ मुड़ गया। मैं भी मुतमईन होकर घर आ गई। अब ये मामूल बन गया था।
میں نے سہولت ڈھونڈ لی تھی تو اس لیے اماں کو بھی نہیں بتایا تھا، حالانکہ میں پہلے ہرگز ایسی نہ تھی۔ ہم سب ہی بہت صبر شکر سے اپنی زندگی گزار رہے تھے۔ میں حافظہ قرآن تھی۔ میری کوشش ہوتی تھی کہ میں دن میں کم سے کم 2 بار تلاوت کلام پاک لازمی کریں، اور اسی لیے میرے پاس محلے سے چند بچیاں جن کی عمر 10 سے اوپر تھی پڑھنے کے لیے آتی تھی۔ میں جب تلاوت کر رہی ہوتی تھی تو کبھی کبھی میرا دل چاہتا تھا کہ میں بنا رکے پڑھتی ہی چلی جاؤں۔ میرے کمرے کی ایک کھڑکی صحن میں پچھلی طرف کھلتی تھی۔ یہاں پر دیوار اور کمرے کے بیچ میں ایک راہداری سی بنی ہوئی تھی۔ یہ عام طور پر گھروں میں ہوا کے لیے چھوڑی جاتی تھی تاکہ ٹھنڈی ہوا کمرے میں آتی رہے۔ یہیں پر میں نے چند گلاب کے پودے بھی رکھ دیے تھے جن کو میں باقاعدگی سے پانی ڈالتی تھی۔ یہیں پر میں نے چڑیوں کے لیے دانے پانی کا برتن بھی رکھے تھے۔ میرے کمرے میں ہر وقت گلاب کی بھینی بھینی مہک پھیلی رہتی، جس کی مجھے بچپن سے ہی عادت تھی۔ چھوٹے بہن بھائی تھے ہی نہیں، گھر میں ٹی وی ریڈیو جیسی کوئی چیز نہیں تھی۔ اب اکثر جب میں تلاوت کرتی تو مجھ کو یوں لگتا تھا جیسے کمرے کی پچھلی کھڑکی میں کوئی ایک دم سے گزر کر گیا ہو۔ کبھی میں اس کو اپنا وہم سمجھتی، کبھی سمجھتی کہ کوئی پرندہ تھا اڑ گیا ہوگا اور اپنے ذہن سے جھٹک دیتی۔ ایک روز لائٹ گئی ہوئی تھی، میں نے عشاء کی نماز پڑھی، جمعہ کا دن تھا، اس لیے بچیاں آج شام نہیں آئی تھی اور میں نے گھر آتے ہی مشین لگا لی تھی۔ کپڑے دھونے کے لیے میں آج کے دن صرف نماز پڑھ پائی تھی مگر تلاوت نہیں کر پائی تھی۔ اب بھی تھکن کے باوجود مجھے نیند نہیں آ رہی تھی اور مجھے ایک عجیب سی بے چینی محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے الماری میں رکھا ہوا کلام پاک اتارا اور موبائل کی روشنی جلا کر ٹیبل پر رکھ دی اور تلاوت کرنے لگی۔ میں جیسے جیسے تلاوت کرتی جاتی تھی مجھے یوں لگتا تھا کہ میرے ذہن سے تمام پریشانی تھکن دور ہو جاتی ہے اور میں ایک عجیب قسم کا سرور محسوس کرتی تھی۔ مجھے باقاعدہ کسی کے قدموں کی آواز آئی۔ پہلے میں نے اس کو اپنا وہم سمجھا، پھر میں نے سوچا شاید ابا پانی پینے کے لیے اٹھے ہیں۔ ایک دفعہ سوچا جا کر ان کو پوچھ لوں، پھر دل نے کہا کہ نہیں، تم رہنے دو، تم پڑھو، وہ خود ہی پی لیں گے۔ لیکن یہ کیا کہ اب جیسے جیسے میں تلاوت کر رہی تھی تو مجھے یوں لگ رہا تھا کہ جیسے میرے کمرے کے پیچھے کوئی مسلسل چل رہا ہے۔ مجھ کو ڈر تو نہیں لگا مگر ایک تجسس نے مجھ کو آن گھیرا۔ پھر میں نے سوچا اکثر مجھ کو یہیں سے آہٹیں محسوس کیوں ہوتی ہیں۔ میں نے کلام پاک کو چوم کر بند کر دیا، اس کو واپس رکھ کر اپنا دوپٹہ اچھی طرح سے سر پر لے لیا اور موبائل کو اٹھا کر دھیرے دھیرے اپنے کمرے سے نکل کر میں آہستگی کے ساتھ عقبی صحن کی طرف چل پڑی۔ جیسے ہی میں اس راہداری نما گلی میں پہنچی تو میرا ایک دم سے سانس اوپر کا اوپر رہ گیا، کیونکہ وہاں پر کوئی انسان سفید رنگ کے کپڑوں میں ملبوس دیوار سے ٹیک لگائے کھڑا تھا۔ اس کا دایاں بازو بہت بری طرح سے زخمی تھا، گہری گہری سانسیں لے رہا تھا اور تکلیف کی وجہ سے مجھے ایک قدم آگے جاتا، کبھی ایک قدم پیچھے آتا اور پھر دیوار سے ٹیک لگا کر سانس لینے کی کوشش کرتا۔ میں نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا، کون ہے وہاں؟ اور میں نے موبائل کی لائٹ سیدھی اس کے چہرے پر ماری۔ وہ وہی خوبصورت جوان تھا جو اس روز مجھے صحن میں نظر آیا تھا۔ سرخ و سفید رنگت، سفید لباس، چہرے پر سجی خوبصورت داڑھی، پر نور چہرہ، مگر اس کا بازو بری طرح زخمی تھا۔ میں نے اس سے پوچھا، کون ہو تم اور یہاں کیا کر رہے ہو؟ تکلیف کی شدت کی وجہ سے اس کی آنکھیں سرخ انگارے کی طرح ہو رہی تھیں۔ میں تھوڑا آگے بڑھی اور خاموشی سے دیوار کے ٹیک لگائے اب بیٹھ گیا تھا۔ میں جب قریب گئی تو دیکھا کہ گہرا زخم ہے اس کے بازو پر لگا ہوا، جس کو اس نے ایک ہاتھ سے دبا رکھا ہے۔ میرا دل ایک دم ہمدردی سے بھر گیا۔ وہ جو کوئی بھی تھا اس وقت مدد کا مستحق تھا۔ اس نے دھیمی سی آواز میں کہا، نور مجھے پانی پلا دے، خدا کے لیے۔ اس کی آواز لرز رہی تھی۔ میں جلدی جلدی پانی لینے دوڑی اور ساتھ میں ایک سفید کپڑا اور پائیوڈین کی بوتل اور ڈھیر ساری روئی بھی اٹھا لائی۔ میں نے اس کو پانی پکڑانا چاہا تو اس کا ہاتھ خون میں بھرا ہوا تھا۔ اس نے میری طرف بے چارگی سے دیکھا۔ میں نے جلدی سے نیچے بیٹھ کر اس کو اپنے ہاتھ سے پانی پلانا شروع کیا۔ اس نے پورا گلاس ایک ہی سانس میں پی لیا۔ میں نے پائیوڈین روئی پر لگائی، جلدی جلدی اس کی قمیض کا بازو کھینچ کر پھاڑ دیا اور جلدی جلدی روئی کے ساتھ پہلے اس کا زخم صاف کیا جو کسی نوکیلی چیز سے لگا تھا، اور پھر پائیوڈین لگا کر جلدی سے اس پر ڈھیر ساری روئی رکھی اور صاف کپڑے کو مضبوطی سے اس کے بازو پر باندھ دیا۔ وہ مکمل خاموشی سے مجھے دیکھ رہا تھا، نہ اس نے مجھے روکنے کا کہا نہ ہی کوئی حرکت کی۔ تھوڑی دیر میں اس کا خون بہنا رک چکا تھا۔ میں نے پودوں کے پاس رکھے ہوئے پانی کی بالٹی سے پانی لے کر اپنے ہاتھ دھوئے۔ اب جیسے ہی میں واپس پلٹی تو یہ دیکھ کر میں حیرت سے جم گئی کہ جہاں پر وہ نوجوان موجود تھا وہاں پر اب کوئی بھی نہیں ہے۔ میں نے موبائل کی روشنی ادھر ادھر کر کے دیکھی مگر مجھے کوئی بھی نظر نہیں آیا۔ میں نے سوچا کہ یہ کوئی خواب تھا۔
پھر میں نے اپنے ہاتھوں کی طرف دیکھا جو ابھی تک گیلے تھے۔ پھر میں اس جگہ پر گئی جہاں پر وہ دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا، تو وہاں پر کوئی خون کا نشان نہیں تھا، مگر اس کی قمیض کا پھٹا ہوا بازو وہاں پر ضرور پڑا تھا۔ میں حیران پریشان یہ سوچ رہی تھی کہ وہ کون تھا اور ایک دم سے کہاں چلا گیا۔ ایک دم سے تھوڑی دور آہٹ ہوئی تو میں نے دیکھا کہ وہ نوجوان صحن میں موجود درخت کے پاس کھڑا ہے۔ نہ تو میں نے اس کے چلے جانے کی آواز سنی، نہ ہی کوئی انسان اتنی جلدی وہاں تک پہنچ سکتا تھا۔ خوف کی ایک سرد لہر میرے جسم میں سرایت کر گئی۔ اس سے پہلے کہ میں خوف سے زمین پر ڈھیر ہو جاتی، میں نے دیوار کو پکڑ کر سہارا لینا چاہا۔ میرا ذہن ایک دم سے اندھیروں میں ڈوبتا چلا گیا اور میں بے جان ہو کر وہیں پر گر پڑی۔ اگلی صبح فجر کی اذان پر بھی میری آنکھ نہیں کھلی۔ امی میرے کمرے میں چلی آئیں مجھے اٹھانے کے لیے۔ جب انہوں نے مجھ سے چادر اتاری اور کندھا ہلا کر مجھے جگانے کی کوشش کی تو انہوں نے دیکھا کہ مجھے تو بہت شدید قسم کا بخار چڑھا ہے۔ انہوں نے پریشانی سے مجھے آواز دی اور کہا کہ بیٹے، تمہاری طبیعت کب سے خراب ہے؟ ہمیں بتا دیتی ساری رات جو تم اس طرح تکلیف میں پڑی ہوئی ہو۔ مجھے گہری غنودگی میں ان کی آواز تو آ رہی تھی مگر میری آنکھیں نہیں کھل پا رہی تھی۔ نہ مجھے یہ چیز سمجھ آ رہی تھی کہ میں پچھلے صحن سے کمرے تک کیسے آ گئی۔ جو کچھ رات میں نے دیکھا وہ حقیقت تھا یا خواب؟ امی مجھ پر چادر واپس ڈال کر باہر گئی اور گرم بستر لا کر مجھ پر ڈال دیا۔ اس کے بعد امی نے جلدی جلدی نماز پڑھی اور پھر گرم چائے کا مگ بنا کر ساتھ میں ڈبل روٹی کے ٹکڑے اور پیناڈول کی گولیاں لے کر میرے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ امی نے مجھے سہارا دے کر اٹھایا، ایک دو نوالے کھلائے اور پھر دوا کھلانے کے بعد چائے پلا دی۔ مجھ پر شدید نقاہت طاری تھی۔ میرا ذہن ابھی تک اندھیروں میں ڈوبا ہوا تھا۔ میں رات کا سارا منظر یاد کرنے کی کوشش کر رہی تھی مگر میرے ذہن میں اور میری زبان میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ میں امی سے کچھ کہہ پاتی۔ امی مجھ کو لٹا کر کمرے سے باہر چلی گئیں اور میں دوبارہ سے سو گئی۔ میری آنکھ دوبارہ شام کے وقت کھلی۔ امی اور ابو پریشانی سے میری چارپائی کے پاس بیٹھے تھے اور ساتھ ہی کمرے میں ڈاکٹر صاحب بھی موجود تھے۔ میں نے دیکھا کہ میرے بازو پر ڈرپ لگی ہوئی ہے۔ میرے سر میں شدید درد تھا اور مجھ سے آنکھیں کھولنے کی ہمت بھی نہیں ہو رہی تھی۔ مجھے آنکھیں کھولتا دیکھ کر میری امی خوشی سے رونے لگی۔ ابو نے بہت پیار سے آگے بڑھ کر میری پیشانی پر پیار کیا اور کہا، بیٹے کیسی طبیعت ہے اب آپ کی؟ میں نے مشکل سے کہا کہ ابو ٹھیک ہوں میں، آپ لوگ پریشان مت ہوں۔ ڈاکٹر صاحب جو بہت پرانے ڈاکٹر تھے اور ہمارے محلے میں ہی رہتے تھے، بچپن میں بھی اکثر مجھے بیمار ہونے پر امی انہی کے پاس لے جایا کرتی تھی۔ انہوں نے بھی مسکرا کر کہا کہ نور بیٹے کیا بات ہے، کس بات سے پریشان ہو تم؟ جو بھی بات ہے اپنے امی ابو کو بتاؤ اور گھبرانے اور پریشان ہونے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ میں ان کی خالی خالی آنکھیں دیکھتی رہی اور میری امی کو دوائیاں سمجھا کر اپنا بیگ اٹھا کر وہاں سے چلے گئے۔ امی پیار سے میرے سرہانے بیٹھ گئی اور میرے بالوں میں ہاتھ پھیرتی رہی۔ میں کچھ دیر بعد واپس ہو گئی تھی۔ مجھے گہری نیند میں کوئی آواز دے کر اٹھا رہا تھا، نور آنکھیں کھولو نور۔ یہ کوئی اجنبی آواز تھی جو مجھے سنائی دے رہی تھی مگر میں نہیں جان پا رہی تھی کہ کون مجھے آواز دے رہا ہے۔ میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو میں اپنے کمرے میں اکیلی تھی۔ کمرے میں سفید رنگ کی عجیب سی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ میرے پاس رکھی کرسی پر وہی کل والا نوجوان بیٹھا تھا۔ اس نے سفید لباس پر کالے رنگ کی چادر لے رکھی تھی۔ مجھ کو آنکھیں کھولتا دیکھ کر وہ نوجوان مسکرایا اور کہنے لگا، کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ میں آپ سے ملنے کے لیے آیا ہوں۔ کل آپ کی طبیعت خراب ہو گئی، کچھ باتیں بتانی ہیں آپ کو۔ آپ کو پریشان ہونے کی، گھبرانے کی یا ڈرنے کی بالکل بھی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ایک غیر محرم کو یوں اپنے سامنے دیکھ کر اور خود سے اتنے قریب بیٹھا دیکھ کر بہت شرم سی محسوس ہو رہی تھی۔ شاید وہ بھی میری کیفیت سمجھ گیا تھا۔ اس نے اپنے کندھوں پہ موجود چادر اتار کر میری طرف بڑھا دی۔ میں نے بستر کی چادر اوڑھ رکھی تھی اور دوپٹہ شاید امی نے سائڈ پر رکھا ہوا تھا، جس کی وجہ سے میرے کالے سیاہ لمبے بال تکیے پر پھیلے ہوئے تھے۔ اس نے اپنی نظریں جھکا کر چہرہ دوسری طرف کر رکھا تھا۔ میں نے اس کے ساتھ چادر پکڑ کر جلدی جلدی خود پر اچھے طریقے سے اوڑھ لی۔ میں اب اٹھ کر بیٹھ چکی تھی تو اس نے کہا، نور کل آپ نے میری مدد کی جس کا شکریہ ادا کرنے کے لیے میں یہاں پر آیا ہوں۔ آپ نے جو کچھ بھی دیکھا وہ حقیقت تھا، لیکن آپ خوفزدہ ہو گئیں اور صدمہ لے لیا۔ اس بات کا میں سمجھ سکتا ہوں کہ یوں اچانک سے کسی غیر مرئی مخلوق کو دیکھ کر ایک انسان کی کیا حالت ہوتی ہے، مگر ہم لوگ بھی آپ کی طرح کلمہ گو ہیں۔ ہم جان بوجھ کر کسی بھی انسان کو یا مخلوق کو نقصان نہیں پہنچاتے، مگر کچھ شریر انسان اپنی بدی کی طاقتوں کو بڑھانے کے لیے ہم لوگوں کو پریشان کرتے ہیں اور ہمیں قید کر کے اپنے برے مقاصد میں کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ آپ کی آواز بہت خوبصورت ہے
जिस वक्त आप तिलावत कलाम पाक करती हैं, मैं ना चाहते हुए भी खिंचा चला आता हूँ। मेरा मकसद आपको नुकसान पहुंचाना नहीं, मगर आपकी आवाज़ में मौजूद तासीर मुझे मजबूर कर देती है। और दूसरी बात, जिस रोज़ आप बारिश में पुराने पीपल के दरख्त के नीचे खड़ी थी, तो ना चाहते हुए भी मेरी नज़र आपके बालों पर पड़ गई और तब से मेरा दिल घायल हो चुका है। मैं जब तक आपको देख नहीं लेता बेचैन सा रहता हूँ। आपको कॉलेज से घर तक छोड़ने की जिम्मेदारी लेकर मैं बहुत सुकून से चंद लम्हे आपके साथ रह लेता था, मगर कल जब आपने तिलावत करनी शुरू की तो मैं ना चाहते हुए भी उस घर में आ गया। लेकिन एक खतरनाक किस्म के आमिल की नज़र मुझ पर पड़ चुकी थी, जिसने मुझे कैद करने की कोशिश की। क्योंकि मैं एक मुसलमान हूं तो वो मुझे काबू नहीं कर सका, लेकिन इस मतभेड़ में उस बुरे जिन्नात ने मुझ पर हमला किया और मैं जख्मी हो गया। मैं उनसे छुप छुपा कर आपके घर तो आ गया, मगर मेरी हालत शदीद खराब हो गई। आपने कल जिस तरह मेरी मदद की, मुझे समझ आ गई कि सब इंसान बुरे नहीं होते और आपका दिल कितना खूबसूरत है। लेकिन मेरे जाने के बाद जो आपकी हालत हुई, मैंने ही आपको इस कमरे में पहुंचाया था। मैं हैरत से गंग बैठी उसकी बातें सुन रही थी। अगर मैं उसको कल गायब होते ना देखती तो कभी भी यकीन न कर पाती कि वो कोई इंसान नहीं बल्कि जिन्नात में से है। और अब मुझे समझ आ गई कि अक्सर सुनाई देने वाली आहटें भी इसी की थी। सहन में लगे हुए दरख्त के पास उसका नजर आना, रिक्शे वाले का एकदम से सामने आना, सारा रास्ता वो मुझे कोई बात नहीं करता था। मैंने खौफजदा अंदाज से उसकी तरफ देखा और पूछा, आप मुझसे क्या चाहते हैं? जब आप जानते हैं कि मैं एक इंसान हूं और आप एक जिन, तो फिर बार बार मेरे सामने आने की कोशिश क्यों करते हैं? आप जानते हैं कि मेरा दिल इतना मजबूत नहीं। मैं अपने माँ बाप की इकलौती और लाडली औलाद हूँ। अगर मुझे कुछ हो गया तो वो जिंदा नहीं रह पाएंगे। उसने मेरी बात सुनकर बहुत गहरे दुख से मेरी तरफ देखा और फिर कहा कि मैं कुछ भी नहीं चाहता, सिर्फ इस बात की इजाज़त चाहता हूँ कि जब आप तिलावत करें तो मैं ज़रा सी देर आपकी तिलावत सुन सकूं। और हाँ, आइंदा आपके सामने आकर आपको खौफजदा हरगिज़ नहीं होने दूंगा। मगर आपको जब भी किसी चीज़ की ज़रूरत हो, कोई ख्वाहिश हो, तो आप मुझे याद कर सकती हैं। मैं इस पूरी दुनिया की नेमतें आपके कदमों में लाकर रख सकता हूँ, लेकिन मुझे खुद से दूर जाने का हुक्म हरगिज़ न दे। मैं बहुत मजबूर हूँ अपने दिल के हाथों से। उसका यूं खुल्लम खुल्ला इजहार मोहब्बत सुनकर मुझे बहुत अजीब लगा और साथ ही मेरे अंदर भी एक अजीब सा एहसास जगा। मुझ जैसी आम सी लड़की भी इतनी खुश नसीब हो सकती है कि कोई उसको देखने के लिए और सुनने के लिए तरस रहा हो, मगर मैंने उस पर कुछ भी जाहिर नहीं किया। अब मुझे ये भी समझ आ गया कि रोज रात को खाना देकर जाने वाला भी यही खूबसूरत जिन था। अचानक मेरे जहन में एक शरारत सूझी। मैंने कहा, आप मेरे लिए सब कुछ कर सकते हैं। उसने कहा, जी बिल्कुल। तो ठीक है, मेरी पसंदीदा खाने की कोई चीज़ अभी के अभी मेरे सामने ले आए तो मैं मानूंगी। मुझे लगा कि जैसे ये शरारत वो नहीं समझेगा, मगर वो मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा उठा। उसने आंखें बंद करके अपना हाथ एक तरफ को बढ़ाया। पहले उसके हाथ में अनार के जूस से भरा हुआ जग आ गया, जो खुद ब खुद हवा में चलता हुआ मेरे पास रखी हुई मेज पर रखा गया। उसके बाद उसने हाथ बढ़ाया और उसके हाथ में एक डिश आ गई, जो खूबसूरत दस्तरखान से ढकी हुई थी। वो डिश भी मेरे बराबर ही रखी गई। मैंने हाथ आगे बढ़ाकर उसे उठाकर देखा तो उसमें सब कुछ मेरी पसंद का मौजूद था। मैंने हैरान नजरों से उसकी तरफ देखा तो उसने मुस्कुराकर सर झुकाया और सीने पर हाथ रख दिया और कहा कि मेरे लिए कोई और हुक्म। मैं उसे यूं करता देखकर एकदम से शर्मा गई। वो मेरे तासुर देखकर हल्की आवाज से हंस पड़ा। मुझे अब उससे खौफ बिल्कुल भी नहीं आ रहा था और मैं खुद को दुनिया की खुशकिस्मत तरीन लड़की समझ रही थी। उसने कहा, ठीक है, आप जल्दी जल्दी खा लें, तब तक मैं आपकी अम्मी को बाहर ही मसरूफ रखता हूँ, वरना वो भी परेशान हो जाएंगी, और मुझे इजाज़त दे दीजिए कि मैं कभी कभार आपको देखने आ सकूं। तो मैंने नखरे से उसकी तरफ देखा और कहा, इतनी आसानी से इजाज़त नहीं मिल सकती, मैं सोच के फिर बताऊंगी, अब आप जा सकते हैं। उसने नाराज़गी भरी नज़रों से मेरी तरफ देखा और फिर कहा, ठीक है, जब आपका दिल करे आप मुझे बता दीजिएगा। फिर मैंने कहा कि मैं आपको कैसे बता सकती हूँ, मुझे तो आपका नाम ही मालूम नहीं। तो वो मुस्कुराया और कहने लगा, मेरा नाम मोमिन है। आप मुझे जब भी आवाज़ देंगी मैं फौरन चला आऊँगा। और इस तरह वो पलक झपकते ही मेरे कमरे से गायब हो गया। मुझे खूब भूख लगी हुई थी, इसलिए मैंने जी भरकर खाना खाया और जैसे ही मैंने वो जूस पिया तो मुझे यूं लगा जैसे मेरी सारी नक्काहत एकदम से गायब हो गई। मैंने बर्तनों की तरफ देखकर परेशानी से सोचा कि अगर अम्मी ने ये देखा तो उन्हें क्या कहूंगी। अभी मैं ये सोच रही थी कि मेरे सामने से वो बर्तन गायब हो गए।
میں مسکرائی اور ہلکی آواز میں کہا کہ آپ ابھی تک یہی موجود ہیں؟ وہ دھیمی سی آواز میں ہنسا اور کہا کہ آپ کا خادم ہوں، جب دل چاہے گا بلا لیجیے گا، جاتا ہوں۔ میرے کمرے میں موجود کھڑکی کا پردہ ایک دم سے ہلا اور یوں لگا جیسے کوئی ہوا کے جھونکے کی طرح کمرے سے نکل گیا۔ میں نے گہری سانس لی اور اپنے کندھوں پر موجود اس کی دی گئی چادر کو لمبی سانس لے کر سونگھا، جس سے بہت ہی دل فریب مہک آ رہی تھی۔ میں نے جلدی جلدی چادر کو اتار کر تہہ لگایا اور اپنی الماری میں رکھ دیا، اور پھر اپنا دوپٹہ ڈھونڈ کر اوڑھ لیا۔ اس خوشبو کا احساس ہر طرف پھیلا ہوا تھا۔ میں باہر امی کے پاس چلی آئی۔ ان کے پاس محلے کی 2-3 عورتیں بیٹھی تھیں۔ میری طرف دیکھا اور کہا کہ بیٹا، ہم نے سنا تھا کہ تمہیں تیز بخار تھا، اس لیے ہم تمہاری خیریت پوچھنے آئے، مگر تم سو رہی تھی تو ہم آپا کے پاس بیٹھ گئے۔ میں نے ان سب کو مسکرا کر سلام کیا اور ان کا شکریہ ادا کیا کہ وہ ہماری خیریت پوچھنے آئی۔ امی نے ان لوگوں کے لیے چائے بنا رکھی تھی۔ وہ کچھ دیر بیٹھی اور پھر چلی گئی۔ امی نے پیار سے میرے سر پر ہاتھ پھیرا اور کہا کہ میری بیٹی اب کیسا محسوس کر رہی ہے؟ میں نے امی کے گلے میں پیار سے اپنی باہیں ڈال دیں اور کہا کہ امی، میں اب بالکل ٹھیک ہوں۔ امی نے میرے ماتھے پر پیار کیا اور کہا کہ ٹھیک ہے، تم منہ ہاتھ دھو لو، میں نے تمہارے لیے کھچڑی بنائی ہے، تھوڑی سی کھا لو، دوا لے لو۔ میں نے پریشانی سے سوچا کہ میں تو کھانا کھا چکی ہوں، مگر پھر امی کا دل رکھنے کے لیے میں نے سوچا کہ تھوڑا سا اور کھا لیتی ہوں۔ میں جلدی جلدی منہ ہاتھ دھو کر آئی۔ امی نے میرے لیے کھانا نکال دیا تھا۔ میں نے ذرا سا کھانا کھایا اور کہا کہ امی، میرا دل نہیں کر رہا، اور امی نے پیار سے کہا کوئی بات نہیں بیٹا، کچھ دیر بعد کھا لینا، اور برتن اٹھا کر چلی گئی۔ میں نے امی سے دوا لے کر کھائی۔ شام کو ابو بھی آتے ہی میری طبیعت پوچھنے لگے تو امی نے کہا کہ اب بہت بہتر ہے ماشاءاللہ۔ ابو نے میرے سر پر ہاتھ پھیرا اور کہا کہ بیٹے، ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ تم نے کسی چیز کا صدمہ لیا ہے اور تم کسی چیز سے خوف زدہ ہو، کیا بات ہوئی تھی بیٹا؟ میں نے پریشانی سے ابو کی طرف دیکھا اور پھر فوراً اپنا ذہن چلایا۔ میں نے کہا ابو، صدمہ نہیں لیا تھا، اصل میں کچھ دن بعد امتحانات ہیں، ان کا سوچ رہی تھی، اور دوسرا کل دن میں کپڑے دھوئے تھے نا، اس کی وجہ سے تھکن زیادہ ہو گئی تھی، شاید یہی کوئی فرق لگ گیا تھا۔ ابو امی سے کہنے لگے کہ بیگم، بچی کے کھانے پینے کا تھوڑا دھیان رکھا کرو، مجھے لگتا ہے کہ یہ کمزور ہو گئی ہے۔ اس طرح ہلکی پھلکی بات کرتے رہے ہم لوگ۔ ذرا سی دیر میں رات ہو گئی۔ ہم سب اپنے اپنے کمروں میں سونے کے لیے چلے گئے۔ اگلی صبح جب کچھ نارمل تھا تو اعتبار کا دن تھا۔ ناشتے وغیرہ سے فارغ ہو کر میں نے گھر کی صفائی کرنے شروع کی، اور جب صفائی کرتے ہوئے میں پچھلی طرف راہداری میں پہنچی تو دیکھا وہاں بہت کچھ خوبصورت پھول گملوں میں سجے ہوئے ہیں، جن سے بہت ہی دل فریب مہک اٹھ رہی ہے۔ میرا دل ایک دم جنزاد مومن کی طرف چلا گیا۔ جیسے ہی میں نے اس کو یاد کیا تو اچانک سرسراہٹ سی ہوئی۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ اسی طرح کے سفید لباس میں دیوار سے لگا مسکرا رہا تھا۔ آپ نے یاد کیا شہزادی صاحبہ؟ تو غلام حاضر ہو گیا۔ اس نے ایک ہاتھ سینے پر رکھا اور سر کو خم کر دیا۔ میں اس کی یہ ادا دیکھ کر مسکرا اٹھی۔ اتنے میں امی مجھے آواز دینے لگی۔ میں نے اس کی طرف دیکھا تو صحن میں امی کی طرف دوڑ پڑی۔ میرے چہرے پر ایک عجیب سی خوشی تھی جس کو دیکھ کر کوئی بھی چونک جاتا۔ شاید مجھے بھی اس جن ذات سے محبت ہو رہی تھی۔ میں نے یہ خیال آنے پر اپنے آپ کو ہلکی سی سرزنش کی۔ وہاں پر محلے کی پرانی جاننے والی آنٹی بیٹھی تھی، وہ اپنے بچوں کی ٹیوشن کے لیے آئی تھی۔ میں نے امی کی طرف دیکھا تو ان کی آنکھوں میں ہاں کا اشارہ تھا۔ میں نے آنٹی سے ضروری بات کرنے کے بعد ان سے کہہ دیا کہ آپ کل سے ٹیوشن پر بھیج دیجیے گا بچوں کو، کیونکہ میں چاہتی تھی کہ امی ابو کا تھوڑا سا ہاتھ بٹا سکوں۔ موسم بارش والا ہی ہو رہا تھا۔ امی نے میری پسند کے آلو پالک کے پکوڑے بنانا شروع کر دیے۔ میں بادلوں کی دیوانی تھی۔ میرا دل کیا کہ میں بچوں کی طرح جھومنے لگوں، اور جیسے ہی ہلکی ہلکی بوندیں گرنے لگی میں بے اختیار ہو اٹھی اور صحن میں بازو کھول کر بارش کی بوندوں کا مزہ لینے لگی۔ وہ وہیں صحن میں لگے ہوئے جامن کے درخت کے تنے سے ٹیک لگا کر میری طرف محبت پاش نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ جیسے ہی میں نے آنکھیں کھول کر اس کی طرف دیکھا تو مجھے ڈھیر ساری شرم نے آ گھیر لیا۔ وہ مجھے دیکھ کر مسکرا رہا تھا اور میں بھی پھر محویت سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی کہ امی نے مجھے آواز دی، مانور بیٹا بارش میں مت بھیگو، کل ہی تو بخار میں پڑی تھی، طبیعت خراب کرنی ہے۔ میں طرح طرح کے منہ بناتی ہوئی امی کی بات مان کر امی کے پاس کچن میں چلی گئی اور وہاں سے پکوڑوں کی پلیٹ اٹھا کر برآمدے میں بیٹھ کر مزے لے لے کر کھانے لگی۔ وہ مجھ سے دور کھڑا تھا لیکن اس نے میرے کان میں سرگوشی کی، شہزادی صاحبہ اکیلے اکیلے پکوڑے کھا رہی ہیں؟
कुछ हमारा भी ख्याल कर ले। मैंने उसकी तरफ भी मुंह चढ़ा दिया, फिर कुछ सोचकर उसको भी पकौड़ों का इशारा किया तो मैं हैरान रह गई कि प्लेट से एकदम से पकौड़े गायब हो गए। जब मैंने उसको देखा तो खड़ा हंस रहा था। जैसे ही उसने पकौड़े खाए, तेज मिर्चों की वजह से वो खांसने लगा। अब उसको देखकर हंसने की बारी मेरी थी। रात को जब मैं अपने मखसूस वक्त पर तिलावत करने बैठी तो वो फौरन बहुत बाअदब होकर खिड़की के बाहर खड़ा होकर ही सुनने लगा। मुझको उसकी ये अदा भी बहुत प्यारी लगी थी कि वो जानबूझकर मेरे करीब आकर मुझे छूने की कोशिश नहीं करता था, और अगर वो कभी देखता कि मैंने सर से दुपट्टा उतारा हुआ है तो उसकी नजरें फौरन झुक जाती थी। वरना मैंने आज तक यही सुना था कि जिन्नात जिस लड़की पर आशिक हो जाते हैं उसको बहुत तंग करते हैं। ऐसे वाकयात अक्सर मोहल्ले की औरतों से सुनने को मिलते रहते थे, और ख़ास तौर पर ये चीज़ें जवान लड़कियों के बारे में कही जाती थी कि जिन्नात उनके साथ गलत हरकत भी कर जाते हैं। मगर ये जिनजात मोमिन बल्कि इस तरह से पेश आता था कि जैसे कोई शरीफ और नफ्स इंसान हो, और इसी बात की वजह से मैं उसकी मौजूदगी में भी अपने आप को महफूज तसव्वुर करती थी। ऐसा वैसा कुछ भी मुझे कभी महसूस नहीं हुआ कि मैं किसी और के इख्तियार में हूँ। पीर के रोज़ जब बच्चे मेरे पास ट्यूशन पढ़ने को आए तो उस वक्त शाम के 4 बज रहे थे। मैंने कॉलेज से आकर नमाज पढ़ी, खाना खाया और ज़रा सी देर को सुस्ता भी लिया था। बच्चों को बैठे हुए अभी कुछ ही देर हुई थी कि दरवाज़ा बजा। उन्हीं में से एक बच्चा उठकर दरवाज़ा खोलने गया तो वापसी में उसके साथ एक बहुत ही खूबसूरत सी औरत चली आई। उसने अम्मी से सलाम दुआ की और फिर मुझसे अम्मी ने उसको बैठने का इशारा किया और कहा कि माफ़ कीजिएगा बहन, पहले आपको कभी नहीं देखा, आप कहाँ से तशरीफ़ लाई हैं? तो उसने कहा, जी हम आपके नए पड़ोसी हैं, 2-3 गलियां छोड़कर हम कुछ दिन पहले ही इस मकान में शिफ्ट हुए हैं। वो मेरा ही बेटा है जो रात को अक्सर खाना देने आता है। अम्मी ये सुनकर बहुत खुश हुई और मुझे कहा कि बेटा जाओ आंटी के लिए चाय चढ़ा दो। मैं भी खुशी खुशी चाय बनाने आ गई तो मैंने देखा कि मोमिन किचन में ही पहले से मौजूद था। अब मेरे जहन में एकदम से ख्याल आया कि ये तो मोमिन की वालिदा हैं। मुझको बहुत परेशानी सी हुई और मैं खामोश हो गई। उसकी सरगोशी मेरे कान में गूंजी कि क्या बात है, आपको मेरी अम्मी का यहाँ आना पसंद नहीं आया? मैंने पलटकर शिकवा भरी नजरों से उसको देखा और कहा, आप जानते हैं तो ये सब कोई मामूली बात नहीं है। अगर अम्मी अब्बू या किसी और को मालूम हुआ कि आप कौन हैं तो आप जानते हैं कि क्या होगा। उसने कहा, क्या हम आपको तकलीफ पहुंचाते हैं या आप ऐसा सोचती हैं कि हमारी वजह से आपको तकलीफ पहुंचेगी? उसकी ये बात सुनकर मैं भी सोच में पड़ गई और चेहरे से कुछ खफा खफा सा लग रहा था, और फिर बिना कोई बात किए वो वहां से गायब हो गया। मेरा दिल एकदम से उसके लिए उदास हो गया। मैं जब वापस आई तो वो आंटी अम्मी से कह रही थी कि उनकी बहन के बच्चे हैं जो कि कुरान पाक की तालीम हासिल करना चाहते हैं, मगर पहले वो स्कूल जाते हैं और फिर ट्यूशन, जिसकी वजह से वो सिर्फ और सिर्फ रात को पढ़ने आ सकते हैं। अगर आपकी बेटी 1 से 1.5 घंटा भी उन्हें पढ़ा दे तो उनकी कुरानी तालीम भी मुकम्मल हो जाएगी। अम्मी उनकी बात सुनकर कहने लगी कि मैं क्या कह सकती हूँ, इस बारे में तो महानूर ही बता सकती है। वो आंटी मुझे बहुत ही प्यार से देख रही थी। मैंने कहा कि आंटी रात को ही क्यों, अगर आप चाहें तो दिन में भी थोड़ा बहुत वक्त निकाल सकती हैं। तो उन्होंने मेरी आंखों में देखते हुए कहा कि नहीं बेटा, हमारी मजबूरी समझो, वो बच्चे काफ़ी दूर रहते हैं और वो सिर्फ रात को ही आया करेंगे। उनको छोड़ने और लेने के लिए गाड़ी आया करेगी और निहायत ज़हीन बच्चे हैं, तुम्हें उन पर मेहनत करके अफसोस नहीं होगा। और साथ में अम्मी से कहने लगी कि बहन मैं जानती हूँ भाई साहब मस्जिद में पेश इमाम हैं, मैं चाहती हूँ कि मेरे बच्चे आपके घर पर ही पढ़ें, लेकिन अगर आप लोगों को कोई परेशानी हो तो फिर मुझको बता दें, मैं जिद हरगिज नहीं करूँगी। मैंने आंटी को चाय उठा कर दी। अम्मी सोच में पड़ गई और फिर मेरी तरफ देखते हुए कहने लगी कि बहन ठीक है, मगर रात को भी जल्दी कोशिश कीजिए कि जल्द से जल्द वो बच्चे पढ़ने आ जाएं, क्योंकि इनके अब्बा कहते हैं कि रात को जल्दी सो जाएं तो ही अच्छा होता है। तो आंटी मुस्कुराने लगी और कहने लगी, जी मैं आपकी बात समझ गई हूँ, मैं मगरिब के कुछ वक्त देर बाद का वक्त अपनी बहन से कह दूंगी और इशा से पहले या इशा के बाद बच्चे वापस चले जाया करेंगे। मैं गहरी सोच में थी मगर अम्मी से कुछ भी कह नहीं सकती थी। वो आंटी थोड़ी देर बैठी और फिर उठकर खड़ी हुई और कहने लगी, नूर बेटा आप मुझे बता दें 4 बच्चों का हदिया कितना लेना चाहेंगी? उनकी ये बात सुनकर मैं चौंक उठी। मैंने कहा, आंटी इस काम का हदिया मांगा नहीं जाता, जो आप अपनी खुशी से देना चाहें, और अगर ना भी दें तो कोई मसला नहीं। जिस पर वो आंटी मुस्कुरा उठी। उन्होंने मेरे सर पर हाथ फेरा और अपने पर्स से 10,000 रुपए निकाल कर मेरे इनकार करने पर भी मेरी मुट्ठी पर दबा दी और कहने लगी, बेटा
मैं तुम्हें अपनी बेटी समझ रही हूँ, इनकार मत करना। मैंने अम्मी की तरफ देखा, अम्मी ने भी उनकी तरफ देखा और फिर मुझे कहा कि ठीक है बेटा, रख लो, आंटी इतने प्यार से दे रही हैं। और अम्मी उनको दरवाजे तक छोड़ने आई तो देखा कि मोमिन बाइक लिए उनका इंतजार कर रहा था। उसने अम्मी को सलाम किया और मेरी तरफ देखा तक नहीं। उनको अल्लाह हाफिज करके हम वापस आ गए। अम्मी ने अंदर आकर खुदा का शुक्र अदा किया और कहने लगी कि नूर बेटा, तुम्हें जहमत तो होगी, मगर अगर इसी तरह बच्चे तुमसे पढ़ने लगे तो बेटा तुम्हारे वालिद साहब की मदद हो जाएगी। मैंने अम्मी से कहा कि अम्मी आप फिक्र मत करें, अगर और भी ट्यूशन के बच्चों के लिए कोई खातून आए तो आप उसको कह दें कि मैं बच्चों को पढ़ा दिया करूंगी। अम्मी ने खुश होकर मेरा माथा चूमा। मैंने पैसे अम्मी को पकड़ा दिए। अम्मी मुस्कुराती हुई अंदर चली गई। मैंने बच्चों को पढ़ाना शुरू किया, मगर मेरा जहन मोमिन की नाराजगी में ही अटका हुआ था। और दूसरा, मैं ये सोच रही थी कि कहीं अब्बा को या अम्मा को ये बात पता न लग जाए कि ये बच्चे इंसानी बच्चे नहीं, तो फिर उनका रद्द अमल क्या होगा। मगरिब से कुछ पहले मैंने बच्चों को छुट्टी दे दी। वो मुझे कहीं भी नजर नहीं आ रहा था और मेरा दिल बहुत बेचैन हो रहा था। मैं वुजू करके नमाज के लिए खड़ी हो गई और दुआ में अपने अम्मी अब्बू की सेहत की दुआ की और दुआ की कि या अल्लाह पाक मेरे वालिद के रिस्क में इजाफा फरमा। उनका तो कोई बेटा भी नहीं है जो बुढ़ापे में उनका ध्यान रख सके। मैं जब भी नमाज में ये दुआ मांगती थी तो बेइख्तियार मेरी आंखों में आंसू आ जाते थे। मेरी पैदाइश के वक्त होने वाली पेचीदगियों की वजह से मेरी अम्मी को दोबारा कोई भी औलाद नहीं हो सकी। मुझे भी अक्सर बहन भाइयों की कमी शिद्दत से महसूस होती थी और इसी तरह अक्सर अब्बा उदास हो जाते थे कि जब मेरी बेटी इस घर से रुखसत हो जाएगी तो हम दोनों बूढ़े मियाँ बीवी तो अकेले रह जाएंगे। उस पर मेरी अम्मी मजाक में कहती कि तो ठीक है, आप अपनी बेटी को रुखसत मत कीजिएगा, इसके लिए कोई घर दामाद ढूंढ लीजिएगा। और उनकी इस बात पर अब्बा और मैं हंस पड़ते थे। मैं बहुत देर तक जाए नमाज पर बैठी रही। अम्मी ने मुझे आवाज दी कि बेटा दरवाजा बज रहा है, जाकर देखो कौन है। मेरा दिल जोर से धड़क उठा और मैं सोचों में गुम दरवाजा खोलने चल दी। वहां पर 4 बहुत ही खूबसूरत बच्चे खड़े थे। उनके पीछे स्याह रंग की वैन खड़ी थी जिसकी ड्राइविंग सीट पर मोमिन खुद मौजूद था। उसने बच्चों को कहा, बेटा ध्यान से जाओ और जो बातें तुम्हें समझाई हैं उन पर अमल जरूर करना। बच्चों ने सादतमंदी से गर्दन हिलाई और मेरे पीछे पीछे घर में चले आए। मैं उन बच्चों को अपने कमरे में पढ़ाना चाहती थी ताकि किसी आने जाने वाले की नजर उन पर ना पड़े। अम्मी भी आकर उन बच्चों से मिलकर बहुत खुश हुई और कहने लगी, बहुत ही प्यारे और खूबसूरत बच्चे हैं, माशाल्लाह। मैंने उन बच्चों को पढ़ाना शुरू किया तो मुझे भी जल्दी अंदाजा हो गया कि वाकई बच्चे बहुत ही ज़हीन हैं। ईशा की अजान से कुछ देर पहले दरवाजा बजा। एक बच्चा जल्दी जल्दी दरवाजे पर गया और वहां से मोमिन का पैगाम लेकर आया। उस्तानी साहिबा, भाई कह रहे हैं कि हमारी छुट्टी का वक्त तय कर लें। मैंने कहा कि ठीक है बेटा, आप लोग जाइए। मोमिन इतना नाराज था कि वो घर में भी आना नहीं चाह रहा था। बच्चे चले गए। अब ये मामूल बन गया था कि दिन में मैं इंसानों के बच्चों को ट्यूशन पढ़ाती और रात को जिन्नात के बच्चों को कुरान शरीफ। मुझे इन दोनों से अच्छा मुआवजा मिल रहा था जिसे मैं पाबंदी से अम्मी को देती थी। वो मुझे बस दरवाजे पर ही नजर आता, ना ही उसकी खुशबू अब घर में महसूस होती। मैं परेशान भी थी मगर खामोशी से वक्त गुजार रही थी कि एक दिन अम्मा ने बड़ी ही अजीब बात कर दी कि बेटा वो लड़का जो उस दिन उस खातून के साथ आया था वो तुम्हें कैसा लगता है। मैं हैरान परेशान अम्मा को देखने लगी। अम्मा ये आप क्या कह रही हैं? तो अम्मा ने मुझे बताया कि बेटा वो लड़का तुम्हारे अब्बा के पास कुरान शरीफ को दोबारा से पढ़ने आता है। तुम्हारे अब्बा ने मुझसे जिक्र किया था तो मैंने बताया कि उनके बच्चे घर पर ही तुमसे कुरान शरीफ पढ़ने आते हैं। बेटा मैं सोच रही थी कि तुम्हारा रिश्ता मोमिन से अगर हो जाए तो कैसा रहेगा। मुझे वो बहुत पसंद आया है। मैं हैरानी से अम्मी को देख रही थी। वो बेचारी ये नहीं जानती थी कि वो लड़का कोई इंसान नहीं बल्कि एक जिन ज़ादा है। और साथ ही मेरा दिल भी बहुत उदास हो गया। काश कि वो इंसान होता तो मैं हरगिज अम्मी की इस तजवीज़ की मुखालिफत न करती। एकदम से मेरा दिल भर उठा और मैं अम्मी के गले रख कर रोने लगी। अम्मी घबराई और कहने लगी कि बेटा मेरी बात बुरी लगने वाली तो नहीं, सभी बेटियों को एक ना एक दिन अपने घर जाना होता है। उनकी ये बात सुनकर मैंने जोर जोर से रोना शुरू कर दिया। वो बेचारी क्या जानती थी कि मेरे दिल पर क्या गुजर रही है। मुझे रोता देखकर अम्मी भी रो पड़ी। मैंने देखा कि वो आज सहन में लगे हुए जामुन के दरख्त के पास खड़ा था। उसने मुझे गुस्से से इशारा किया। मेरे कान में उसकी आवाज़ आई, अगर मेरी वजह से रो रही हो तो मुझे कह दो, मैं दोबारा तुम्हें नजर नहीं आऊंगा। मैंने एकदम शिकायती नजरों से उसकी तरफ देखा और वो गुस्से से गायब हो गया। रात को अब्बा इशा की नमाज पढ़ाने के बाद घर आए तो उन्होंने अम्मी से कहा
کہ ماں نور بیٹے کو بلا لو، مجھے اس سے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ امی جب مجھے بلانے آئیں تو بہت اداس تھی اور یوں لگ رہا تھا کہ جیسے وہ رو کر آئی ہوں۔ میں ابو کے پاس جا کر بیٹھی تو ابو نے کہا، نور بیٹا، تمہیں کوئی بات بتانی ہے جو کہ تمہیں 4 سال پہلے ہی بتا دینی چاہیے تھی جب تم 18 سال کی ہوئی، مگر تمہاری ماں کی ممتا کو دیکھ کر میں مجبور ہو گیا۔ میں ابو کی یہ بات سن کر پریشان ہو گئی اور ان سے کہا، ابو کیا بات ہو گئی؟ ابو نے جب مجھے بتانا شروع کیا تو مجھے یوں لگا جیسے میرے سر پر آسمان گرا ہو۔ ابو نے کہا، بیٹا، انسانوں کی طرح ہی جنات بھی اس دنیا میں جا بجا ہر جگہ موجود ہیں۔ ہم سے زیادہ تعداد انہی لوگوں کی ہے، جن میں اچھے بھی ہیں اور برے بھی۔ بیٹا، میرے والد بھی پیش امام تھے، میرے ساتھ مدرسے میں انسانوں کے ساتھ ساتھ جنات کے بچے بھی پڑھنے آتے تھے جن کا علم میرے والد صاحب کو تھا۔ ایسے ہی میں 13 سال کی عمر میں میری دوستی ایک جنزادے خیام کے ساتھ ہوئی، جو کہ اس وقت تک جاری رہی جب تک وہ زندہ رہا۔ ابو یہ بات بتاتے ہوئے اداس بھی تھے۔ ابو نے کہا کہ بیٹا، تمہاری ماں کو اللہ جب بھی اولاد کی نعمت دیتا تو وہ چند گھنٹے زندہ رہ کر دنیا سے چلی جاتی۔ میں نے علاج معالجے کرانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، مگر جو خدا کو منظور۔ آخری بار ہماری جو بیٹی پیدا ہوئی وہ صرف اور صرف 6 گھنٹے زندہ رہی۔ ایسے وقت میں خیام اور اس کی بیوی ہمیشہ ہم دونوں کی ڈھارس بندھاتے تھے۔ آخری بار جب ہم نے اپنی اولاد کو کھویا تو میں نے یہ عہد کر لیا کہ اب مزید یہ دکھ تمہاری ماں کو اٹھانے نہیں دوں گا، کیونکہ ان کی طبیعت بہت خراب ہو گئی تھی۔ مگر جب تمہاری ماں کی خالی گود کو دیکھتا اور اس کو غم سے چور دیکھتا تو پھر سوچتا کہ کسی یتیم بچے کو لا کر تمہاری ماں کو سونپ دوں۔ ایسے میں ہی اچانک خیام کے گھر میں تم پیدا ہوئی۔ تمہاری ماں اور تمہارا باپ تمہیں لے کر ہمارے پاس آ گئے اور تمہاری ماں نے اپنی بیٹی مجھے دے دی اور کہا کہ بھائی صاحب، آج سے یہ آپ کی بیٹی ہے۔ جب تمہاری ماں نے یہ دیکھا تو وہ خوشی سے نڈھال ہو گئی۔ میں یہ جانتا تھا کہ یہ بات آگے چل کر ہو سکتا ہے کہ تمہارے لیے باعث تکلیف ہو، مگر اپنی بیوی اور تمہاری ماں کی حالت دیکھ کر میں بھی خود غرض ہو گیا، اور میری جان، یوں تم میری بیٹی بن گئی۔ خیام اور اس کی بیوی تم سے ملنے آتے رہے، مگر ایک دن خیام پر دشمن نے حملہ کیا اور اس کو مار ڈالا۔ یوں تمہاری ماں اکیلی رہ گئی اور تمہارے بڑے بہن بھائیوں کی پرورش کی وجہ سے وہ دوبارہ تم سے ملنے نہ آ سکی۔ ایسے میں تم 8 سال کی ہو گئی۔ تب وہ ایک بار آئی، تم سے ملی اور ہم دونوں میاں بیوی سے یہ کہہ کر گئی کہ بھائی جان، یہ ویسے تو آپ کی بیٹی ہے، مگر جیسے ہی یہ 18 سال کی ہوگی تو اس کے اندر ہم لوگوں کی ساری خصوصیات آ جائیں گی۔ بہتر ہوگا کہ آپ اسے بتا دیں، اور اگر نہ بتا سکیں تو پھر کوشش کیجیے گا کہ یہ کسی انسان کی محبت میں مبتلا نہ ہو بیٹھے، کیونکہ اس کی شادی ایک جن ذات سے ہی ہو سکتی ہے، ورنہ جو انسان بھی اس کی زندگی میں شامل ہونے کی کوشش کرے گا، اس کے باپ کے دشمن نہ صرف اس کو بلکہ اس کے گھر والوں کو بھی کوئی نہ کوئی نقصان پہنچائیں گے۔ یہ کہہ کر وہ ہمیشہ کے لیے اپنی دنیا میں واپس پلٹ گئی۔ بیٹا، میں نے تمہیں بہت محبت اور پیار سے پالا اور اپنی طرف سے ایسا کوئی بھی موقع نہیں آنے دیا کہ حادثاتی طور پر بھی تمہارے اندر چھپی ہوئی تمہاری کوئی قوت آشکار ہو۔ مگر اب جب سے مومن نے اس گھر میں آنا شروع کیا ہے، میں تب سے ہی انتظار میں تھا کہ تم خود مجھے اس کا بتا دو۔ بیٹا، میں حصار کر کے سوتا ہوں، مجھے معلوم ہوتا ہے کہ وہ کب اس گھر میں آیا اور کب گیا، لیکن کیونکہ وہ نہایت نیک اور فرما بردار بچہ ہے، اس لیے میں نے اس کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی۔ اس کی والدہ کو بھی ساری حقیقت پتہ ہے۔ پہلے تمہاری ماں نے کہا کہ تمہیں بنا بتائے ہی اس کے ساتھ بیاہ دیا جائے۔ جب میں نے یہ دیکھا کہ یہ بات تمہارے ذہن پر بہت برا اثر ڈال رہی ہے تو سوچا کہ تم کو ساری حقیقت سے آگاہ کر دوں۔ میں حیران پریشان بیٹھی اپنے ابو کے چہرے کی طرف دیکھ رہی تھی۔ وہ ایک دم سے ہی نہایت بوڑھے اور تھکے ہوئے دکھائی دینے لگے تھے۔ انہوں نے اپنے سر پر اوڑھی ہوئی ٹوپی اتار کر رکھ دی۔ ایسا وہ صرف اور صرف پریشانی میں کرتے تھے، اور کندھے پر موجود رومال چہرے پر رکھ کر رو پڑے۔ ایک دم سے تڑپ کر اپنے ابو کے قدموں میں جا بیٹھی۔ میں نے کہا، پیارے ابو، آپ پر میری جان بھی قربان ہے، میں آپ کو چھوڑ کر کہیں نہیں جانا چاہتی۔ ابو، مجھے کسی سے بھی شادی نہیں کرنی، میں آپ کو اور امی کو چھوڑ کر کہیں بھی نہیں جاؤں گی۔ ابو، میں اپنی کوئی بھی قوت کا استعمال نہیں کرنا چاہتی، مجھے آپ نے پالا ہے، مجھے دودھ میری اس ماں نے پلایا ہے، میرا تو کوئی بھی قصور نہیں ہے۔ ابو، مجھے خود سے جدا مت کریں۔ ابو نے میرے سر پر ہاتھ رکھ دیا اور کہا، بیٹا، یہی دنیا کا دستور ہے، بیٹیوں کے ماں باپ کو اکیلے ہی رہنا پڑتا ہے۔ میں تمہیں اپنے ہاتھوں سے رخصت کر کے اپنی ذمہ داری پوری کرنا چاہتا ہوں، اس لیے انکار مت کرنا۔ امی خاموشی سے بیٹھی رو رہی تھی۔ میں جا کر امی کے گلے لگی
اگلے روز وہی خاتون 2-3 دوسری عورتوں کے ساتھ باقاعدہ رشتہ لے کر چلی آئی۔ مومن ابھی تک سامنے نہیں آیا تھا۔ اس آنٹی نے میرے ہاتھ میں محلے کی چند عورتوں کی موجودگی میں انگوٹھی پہنا دی، جن کو میری امی نے موقع مناسبت سے ہی بلا لیا تھا۔ تبھی لوگ میرے سر پر ہاتھ رکھ کر مجھے دعائیں دینے لگے۔ میں بالکل خاموش تھی۔ آنٹی نے میرے سر پر ہاتھ پھیرا، میرا ماتھا چوما۔ جو انگوٹھی انہوں نے میرے ہاتھ میں پہنائی تھی وہ یوں چمک رہی تھی جیسے کہ ہیرے جڑے ہوں۔ تمام محلے کی عورتیں بھی بہت خوش تھیں، کیونکہ امی ابو سبھی کی خوشیوں میں شریک ہوتے تھے۔ اسی دوران ابو کے پاس بھی 2-3 لوگ آ کر شادی کی تاریخ طے کر گئے تھے۔ نکاح بہت سادگی سے ہونا طے پایا تھا۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے میں اپنی جنت سے دور جا رہی ہوں۔ چند روز بعد جمعہ کے دن امی نے میری ساس کا لایا ہوا جوڑا پہنایا کہ مجھے تیار کر دیا، جو کہ سفید رنگ کا تھا اور بہت ہی نفیس کام تھا۔ بہت ہی سادگی سے ہم دونوں کا نکاح ہو گیا۔ امی ابو نے بڑی خوش دلی کے ساتھ میری رخصتی کر دی۔ ان کے ساتھ چند لوگ بھی تھے۔ محلے والوں کو کسی قسم کا کوئی بھی شک نہیں ہوا۔ پہلے ہمیں اسی گھر جانا تھا جہاں پر وہ انسانی روپ میں پچھلے 1 سال سے رہ رہے تھے۔ پھر مجھے جس کمرے میں بٹھایا گیا وہ نہایت ہی خوبصورت انداز سے سجا ہوا تھا۔ سفید رنگ کے بھاری پردے، خوبصورت بستر، طرح طرح کے خوبصورت پھول، میرا پورا کمرہ مہک رہا تھا۔ یہ لڑکیاں بہت ہی خوبصورت تھیں، اور وہ بچے جو مجھ سے پڑھنے آتے تھے خوشی سے پھولے نہیں سما رہے تھے۔ ان کی والدہ یعنی کہ میری ساس کی بہن بھی بہت خوبصورت تھی۔ میری ساس نے سب کو کمرے سے باہر بھیجا، مجھے چند ایک نصیحتیں کی اور پیار کر کے باہر نکل گئی۔ تھوڑی دیر میں وہ آ گیا جس کا انتظار پچھلے 1 سال سے کر رہی تھی، اور میرے سامنے بستر پر بیٹھا تھا۔ شرم کی وجہ سے میں اس کی طرف دیکھ بھی نہیں پا رہی تھی۔ ہم دونوں کے درمیان میں گہری خاموشی تھی۔ اس نے مجھے سلام کیا۔ میں نے آہستگی سے اس کا جواب دیا، اور پھر اس نے میرا ہاتھ پکڑ کر ایک بہت ہی پیاری انگوٹھی پہنا دی۔ میں نے ایک دم سے اس کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں خوبصورت خوابوں کا ایک جہان بسا ہوا تھا۔ ہم دونوں خاموش تھے، مگر فضائیں گنگنا رہی تھی۔ وہ بولا، شہزادی صاحبہ، آپ کا خادم حاضر ہے، حکم کیجئے کیا پیش کروں؟ دل و جان یا یہ دنیا لا کر آپ کے قدموں میں رکھ دوں؟ مسکرا اٹھی اور کہا، میری دنیا ہی آپ ہیں۔ ہواؤں میں خوشیوں کے نغمے گونج رہے تھے۔ ہم دونوں کی پاکیزہ محبت کو خدا نے منزل تک پہنچا دیا تھا۔ آپ کو میری کہانی کیسی لگی؟ کیا مومن میرے بوڑھے ماں باپ کے ساتھ ان کا بیٹا بن کر رہے گا، یا پھر مجھے بھی اپنی دنیا میں لے جائے گا؟ مجھے اپنے پیارے ماں باپ کی محبت کا قرض ادا کرنا چاہیے، یا پھر مومن کے ساتھ اپنی الگ جنت بسا لینی چاہیے؟ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اسے اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر دیجیے اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیجیے، تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اللہ حافظ۔